अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नैब का वो कानून जिसे नून लीग ने बदल दिया था और एनआरओ ले लिया था वो बहाल हो चुका है। इसके पीछे की चालाकी को सायरा बानो ने खोल कर बयान कर दिया। आइए पहले सायरा बानो की गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। तो हम पूछते हैं राना साहब से, बताइए कि आपका क्या इसमें तज्जिया है। पीपल सबसे पहले तो अपनी पार्टी और अपने कायद का बताएं कि नवाज शरीफ साहब ने वापस लौटना था और लोग कह रहे थे अब पता नहीं आते हैं या नहीं आते, और अब उनको डर ना लग जाए कि जी अब इस केसेस के बाद उनको पकड़ ना लिया जाए। आप क्या कहते हैं? वो वापस आ रहे हैं जी 21 अक्टूबर को, और ये फाइनली ये जो सवाल इतना जो मशहूर ज़माना सवाल था ये अब एक्सपायर कर जाएगा कि वो कब आएंगे। इंशाल्लाह 21 को वो पाकिस्तान में हम सब लोगों के साथ होंगे। तो ऐसी कोई बात नहीं है। ये मैं ज़रूर कहूँगा, देखिए ये जो कानून है ना, जब काले कानून मौजूद हों तो फिर ये जो इक़्तिदार में होता है या अगर किसी की वीडियो किसी के पास आ जाए उसके ज़रिए, तो जो उस वक्त में जो कंट्रोल में होता है उसके ऊपर डिपेंड करता है कि वो इन काले कानून को किस तरीके से इस्तेमाल करता है। तो अभी केयर टेकर निज़ाम है, उम्मीद तो यही है कि ये ऐसा मिसयूज़ नहीं होगा। ये जो अगर ये नैब के जो पुराना जो मैकेनिज्म है वो बहाल हो गया है। सायरा बानो साहब आप बताइएगा कि क्योंकि ये जैसे डॉक्टर साहबा ने भी कहा कि पब्लिक खुश होगी, और ये बात दुरुस्त है जब से ये फैसला आया है कि हमने इस पे कहा कई जगहों पे कि जी ये गलत है, क्योंकि जैसे भी बता रहे थे राना एहसन अफजल, ये बात दुरुस्त है कि बहुत जजेस ने सिंध हाई कोर्ट के, सुप्रीम कोर्ट के ने लिखा है अपनी जजमेंट्स में कि दिस इज़ अ पॉलिटिकल टूल टू विक्टिमाइज वगैरह वगैरह, लेकिन पब्लिक में ये कहा जा रहा था अच्छी बात है जी, ये इसको इसलिए अमेंडमेंट्स लाए थे, पर्सन स्पेसिफिक अमेंडमेंट्स थी, लोगों को जो इसमें मुलव्विस थे करप्शन में उनको छूट देने के लिए। तो फिर आप इस पर क्या जवाब देंगे? सबसे पहले तो पब्लिक खुश होगी। मैंने आपको पहले कहा है कि पब्लिक बेचारी महंगाई के बोझ के तले दबी हुई है। अब पब्लिक कौन सी वाली खुश होगी? अगर पीपल्स पार्टी फंसती है तो हमारी पार्टी, हमारे वोटर्स बहुत खुश होंगे। अगर नून लीग फंसती है तो पीपल्स पार्टी भी खुश होगी। तो मुखालफत के जो लोग जिनको सपोर्ट करते हैं वो खुश होंगे। बाकी ऐसे आम अगर पूछा जाए तो वो सबको हमारे, वो कहते हैं ना कि इस सिस्टम के ऊपर एतमाद ही नहीं है कि कोई कैफरे किरदार तक पहुंचेगा। वो कहते हैं ना कि एक मीम भी चला था कि बाहर जब कोई किसी के साथ ज्यादती करता है तो वो उसको सू करते हैं, और हम लोग कहते हैं रोजे क़यामत तो मैं पूछूंगा, उत्तर क़यामत वाले दिन तेरा गिरबान होगा और मेरा हाथ होगा। मतलब हमें तो दुनिया के उस पे कहते हैं ना इंसाफ या उस चीज पर यकीन ही नहीं है, फिर ये सारा कुछ कैसे हो सकता है? तो यही है। और जो पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी की बात थी, तो फिर और बंदयाल साहब के दौर का, ये राना साहब ने कहा कि एक तारीख दौर और याद रखा जाएगा। बिल्कुल याद रखा जाएगा। भाई किसने बोला था कि अद्धी रात को 12 बजे अदालत खोल लो? किसी को इंसाफ देने के लिए तो अदालत खुलती नहीं है, क्योंकि कत्ल हो जाए यहाँ पर वही कहते हैं ना कि दादा का मुकदमा पड़पोता जाकर उसको मिलता है। और फातिमा जिन्ना के पानी का बिल ये 2022 में आता है कि आप इतने पैसों की नात दहिंदा है। तो रात को जब अदालतें खुल गई और डिप्टी स्पीकर की रूलिंग को भी उन्होंने चैलेंज कर दिया, तो उस वक्त तो वो बंदयाल साहब बहुत अच्छे थे। तो बस हमारे यहाँ यही होता है कि अगर आपके हक में फैसला आता है, वो कोई भी, वो किसी अदारे की तरफ से आए, और अभी भी जो ये चल रहा है ना लेवल प्लेइंग फील्डिंग, वो लेवल प्लेइंग फील्डिंग का मतलब यही है कि नहीं आप मेरी तरफ खड़े हो, आप अपनी इंटरप्शन करो जी, कुछ ऐसे ही है जी, मेरी तरफ खड़े हो तो फिर लेवल है। ठीक ऐसे ही मेरे साथ खड़े पर मुखालिफों को तुन देना है, ये है लेवल प्लेइंग फील्डिंग। फिर आपकी मुदाखलत भी सही है और आपका जो इंटरफेरेंस है वो भी हमें कबूल है, लेकिन हमसे आंख नहीं हटानी, हम पर अपना हाथ रखना है, नजरे करम हम पर रखनी है। अब मसला ये है कि जब इस किस्म की कोई फैसला आता है या कुछ इस किस्म की हम बात सुनते हैं, इतना यकीन होता नहीं है, क्योंकि टाइमिंग्स, हमारी हर चीज में टाइमिंग्स बहुत अहम होती है कि किस वक्त कौन सा तुरप की पत्ता फेंकना है, कौन सी चाल चलनी है, कौन सा मोहरा इस वक्त आगे आएगा, कौन सा मोहरा पीछे जाएगा, ढाई घर छोड़ेगा या नहीं छोड़ेगा। हम इस पे ज्यादा मतलब वो करते हैं। अब अगर ये फैसला दे ही दिया तो फिर इसको, इतना ऐसा फैसला तो था नहीं कि इसको महफूज करके रखा गया और उसके बाद कहा कि वो शॉर्ट एंड स्वीट। तो मेरे ख्याल में ये तो आज हॉट एंड सॉर हो गया ये वाला फैसला हो गया। तो बाकी अवाम बेचारी तो इतने मसाइब में घिरी हुई है कि वो इनके बारे में अब हम सोचने का दिल नहीं करता, क्योंकि वो कहते हैं ना कि यही करप्शन के केसेस हैं जो जमहूरियत के हाथ पांव बांधते हैं, कि वो जिस वक्त कोई अपनी हदूदों कयूद से निकलने की जमात कोशिश करती है
تو ان کو جگا دیا جاتا ہے کہ او بھائی آرام سے. تو مجھے تو کچھ ایسا ہی لگ رہا ہے کیونکہ اب تک اگر یہ جو انہوں نے ترمیم کی تھی تو وہ مقدمات تو ہیں لیکن میرے خیال میں ثبوت مٹا دیے گئے ہیں. وہ ثبوت ویسے تو نہیں ہے, اب کسی نے چھپا کے رکھے ہوں تو وہ اور بات ہے, ثبوت نہیں ہے. اور یہ بس ایسے ہی ہے. اگر میں یہ کہوں کہ اس سے اس جماعت کو فائدہ ہوگا یا اس جماعت کو نقصان ہوگا, اور میں تو کہتی ہوں کہ احتساب ہونا چاہیے اور سب کو کٹہرے میں آنا چاہیے, لیکن جب سے نیب کا ادارہ بنا ہے اور ہم نے دیکھا ہے تو میرے خیال میں یہ تو احتساب کا ادارہ کم پولیٹیکل وکٹمائزیشن زیادہ لگ رہی ہوتی ہے, کیونکہ آج تک کوئی ملزم کیفر کردار تک تو پہنچا نہیں, بس ایک ہیجانی کیفیت پیدا کی جاتی ہے. اور ماشاءاللہ سے آپ دیکھیے تو صبح سے ایک ہمارے بقول آپ سب کے جید اینکر بہت ہیجانی کیفیت میں مبتلا ہیں اور جو ان سب چیزوں کو کسی اور رخ پہ لے کر جا رہے ہیں اور چیزوں پہ جوڑ رہے ہیں کہ بس اب یہ چائے کی پیالی میں جو طوفان اٹھا ہے اس سے لوگ جمہوریت بھول جائیں, الیکشن بھول جائیں, آئین قانون تو پہلے ہی نہیں تھا اور بس اب ہم اسی راہ کو دیکھ کر اور ان کو ہم کریں گے. اور یہ میں نہیں سمجھتی, اب آپ میرے تھوڑے کہے کو بہت سمجھ لیجئے, بس ایسے ہی ہے. پتہ جاتے جاتے بھاگ کے وہ کہتے ہیں نا دروازہ بند کرتے کرتے تجھے کوئی چیز ہٹ دو تو تسی آپ چلے جاؤ. یہ 6 دن پہلے دے دیتے نا تو پتہ چل جاتا. اب وہ بال کسی دوسرے کے کورٹ میں پھینک دی, صدر صاحب نے بھی اور بندیال صاحب نے بھی, کہ اب دیکھیے اس کے اوپر کیا ہوتا ہے, لیکن کچھ نہیں ہوگا. یہ تنبیہ کی ہے, تنبیہ الغافلین ہے کہ اپنی حد سے مت بڑھیں. اچھا, تو اس کا مطلب جی آپ فرما رہی ہیں کہ اس کا کوئی اثر نہیں ہوگا, یعنی کہ یہ نہیں ہوگا کہ پولیٹیشنز کو کوئی مسئلہ درپیش ہوگا اس کے بعد کہ اور ناکی پھیلے گی, جیسے ڈاکٹر صاحب اگر یہ تو وہ کتنا روزی روشن کی طرح آیات ہے یہ کیسز بھی. اور ابھی آپ یہ دیکھ لیجئے گا کہ آج ابھی یہ میں ابھی اس کو دیکھ رہی تھی کہ فیڈرل انفارمیشن کمشنر لگا دیا گیا منی لانڈرنگ والے جو کیس میں جج صاحب تھے انہوں نے. تو یہ ساری چیزیں ہو گئی ہیں, تو کیا یہ پہلے نہیں پتا تھا؟ 16 ماہ آپ نے اس پی ڈی ایم کے ٹولے کو اپنے ملک لوٹنے کے لیے دے دیا ہم لوگوں نے, اور اب بیچارے تھوڑے سے جو کیا کہتے ہیں ذخیرہ اندوز ہیں, ہم ان کو پکڑ کے کہہ رہے ہیں کہ ان سب چیزوں کے اوپر روک تھام ہو گئی یا وہ ہو گئی. یہ ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے, سب ایسے ہی ہے. ناظرین, نیب کا قانون تو بحال ہو چکا ہے, لیکن سائرہ بانو کے مطابق جتنے بھی نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے خلاف ثبوت جمع کیے تھے انہیں یا تو چھپا دیا گیا ہے یا ختم کر دیا گیا ہے. لہٰذا اب مقدمات تو چلیں گے, ان مقدمات کو یا تو لمبا کھینچا جائے گا یا پھر ان مقدمات سے وہ بری ہو جائیں گے. ناظرین, نیب کے قانون بحال کرنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو بھی ان کی اوقات یاد دلائی جائے کہ ان کی کیا اوقات ہے. اگر ان کی سہولت کاری نہ ہو تو یہ بھی کبھی نہیں جیت سکیں گے. لہٰذا صرف نون لیگ کو ڈرانے اور دھمکانے کے لیے نیب کے قانون کو بحال کیا گیا ہے, لیکن نون لیگ کے خلاف جتنے بھی ثبوت تھے ان سب کو چھپا دیا گیا ہے, لیکن پھر بھی نون لیگ کی چیخیں نکل رہی ہیں. ناظرین, نون لیگ کے رانا ثناءاللہ کا کہنا ہے کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کا دور تاریخی دور ہے, تو ان کو یہ بات نہیں بھولنی چاہیے کہ اگر سپریم کورٹ کا یہ دور تاریخی دور ہے تو اسی دور میں عمران خان کو اقتدار سے اتارا گیا, اسی دور میں عمران خان پر قاتلانہ حملہ ہوا اور ان کا مقدمہ تک درج نہ ہو سکا, اسی دور میں عمران خان کو سزا ہوئی. لہٰذا اگر یہ اس دور کو تاریخی دور کہیں گے تو اس دور میں سب سے زیادہ زیادتی اور ناانصافی عمران خان کے ساتھ ہوئی, اس لحاظ سے واقعی تاریخی دور ہے. لیکن نون لیگ کے سارے جرائم کو معاف کر دیا گیا اور انہیں اقتدار پر مسلط کر دیا گیا. لہٰذا نون لیگ کو اس طرح کی باتوں سے گریز کرنا چاہیے. ناظرین, آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.